बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बाल जल्दी सफ़ेद क्यों हो जाते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और उसने हज़रत अली से बाल सफ़ेद होने के हवाले से पूछा, और इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसको क्या जवाब दिया। आज अगर देखें तो बहुत ही कम लोगों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं, बहुत ही कम उम्र लोगों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं। आखिर इसकी वजह क्या है, वो सब कुछ आज की हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक शख्स हज़रत अली की खिदमत में हाजिर हुआ और उनसे सवाल किया। उसने कहा, मेरे बाल सफ़ेद हो जाते हैं, इसका क्या मकसद है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए और वह बूढ़े होने लगे और उनके बाल भी सफ़ेद होने लगे, और जब पहली मर्तबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बालों को सिहा से सफ़ेद होते हुए देखा तो अल्लाह ताला से अर्ज़ की, है मेरे अल्लाह, मेरे बाल सफ़ेद क्यों हो रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, बालों का सफ़ेद होना बुढ़ापे, बुजुर्गी और तजर्बात में फरमानी की तरफ है। इंसान का बूढ़ा होना इंसान को नफ्सियाती ख्वाहिशात से दूर करता है और इस बात को वाज़ेह करता है कि उस शख्स के पास ज़िंदगी में तजर्बात हैं, जिससे मशवरा लेकर आप अपने फ़ैसलों को बेहतर बना सकते हैं। इससे ज़्यादा बूढ़ों के मशवरे अल्लाह ताला ज़्यादा पसंद फरमाता है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी इल्तिमास है कि अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी फरमा कर सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह ताला बूढ़ों का ज़्यादा पसंद फरमाता है, यानी कि बूढ़ों के पास जो तजर्बात होते हैं वो अच्छा मशवरा देते हैं। अल्लाह ताला भी उन मशवरों को पसंद फरमाते हैं, यानी कि जो बुज़ुर्ग हैं जो मशवरा देते हैं उनको अल्लाह ताला भी पसंद करता है। बालों को उखेड़ना, यानी कि जो सफ़ेद बाल हो जाते हैं उन्हें उखेड़ना चाहिए या फिर नहीं, या फिर बालों को रंग करना चाहिए या नहीं रंग करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं कि सफ़ेद बालों को उखेड़ना हराम है या नहीं। इस हवाले से आपको बताते हैं, उमर बिन शुएब से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सफ़ेद बालों को न उखेड़ो, क्योंकि बुढ़ापा बालों के सफ़ेद होना मुसलमानों के लिए नूर है। जो शख्स हालत इस्लाम में बुढ़ापे की तरफ कदम बढ़ाता है, जब किसी मुसलमान का एक बाल सफ़ेद होता है तो उसकी वजह से अल्लाह ताला उसके लिए एक नेकी लिख देता है और उसका गुनाह मिटा देता है और उसका एक दर्जा भी बुलंद कर देता है। इसी तरह ये हदीस मुख्तलफ़ किताबों में बयान की गई है। हदीस की किताबों में भी इस हदीस को बयान किया गया है। सफ़ेद बालों को रंगना चाहिए या नहीं, इनके ऊपर कलर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस हवाले से भी मुख्तलफ़ किस्म की रिवायात सामने आती हैं। बालों को रंगना खसाब कहलाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद बालों को रंगने का हुक्म दिया है। सैयदना अबू हुरैरा रिवायत फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुढ़ापा बालों की सफ़ेदी को खसाब के ज़रिए बदल डालो और खसाब न लगाने में यहूदियों की मुशाहबत न करो। इसी तरह एक दूसरी रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहूदी और नसरानी यानी ईसाई खसाब नहीं लगाते, लिहाजा तुम इनके खिलाफ करो, यानी कि तुम खसाब लगाया करो। इसी तरह एक और जगह पे बयान किया गया है कि मेहंदी का खसाब रंग लगाना
یا مہندی میں کوئی چیز ملا کر سفید بالوں کو رنگ کرنا بھی جائز ہے۔ سیدنا حضرت عمر سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بغیر بال کے چمڑے کا جوتا پہنتے تھے اور اپنی داڑھی مبارک پر ورش، جو ایک گھاس ہے جو یمن کے علاقے سے ملتی ہے، اس کے ذریعے اور زعفران کے ذریعے رنگ لگایا کرتے تھے۔ اس طرح کی حدیث ہمیں یہاں پر ملتی ہیں، لیکن یہاں پہ مہندی لگانے کے حوالے سے جائز کہا جاتا ہے، لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ جن کے نزدیک یہ کہا جاتا ہے کہ رنگ لگانا جائز نہیں ہے، یعنی کہ مہندی وغیرہ تو لگائی جا سکتی ہے، لیکن جو آج کی مختلف قسم کی پروڈکٹ سامنے آ چکی ہیں، کیمیکلز جو ہے جن سے رنگ لگایا جاتا ہے، وہ آپ کی جلد پہ بھی لگ جاتا ہے۔ اگر اس کی جلدی نہ اتارا جائے تو آپ کو وہاں سے جلد کالی دکھائی دیتی ہے۔ اسی طرح احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے بعض دفعہ سرخ اور زرد خصاب لگایا ہے اور بعض دفعہ نہیں بھی لگایا۔ اس طرح مختلف قسم کے فتویٰ وہ دیے گئے ہیں احادیث میں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالوں کو رنگنے کا بھی ذکر کیا گیا ہے اور نہ رنگنے کا بھی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کا رنگنے سے متعلق امن دیو پر محمول ہے۔ البتہ کل کے کل بال سفید ہو جائیں، ایک یا ایک بال بھی سیاہ نہ رہے تو رنگنے کی مزید تاکید ہے۔ اسی طرح سفید بالوں میں سیاہ خصاب رنگ لگانا جائز ہے یا نہیں، اس حوالے سے بھی آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں۔ سیدنا جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ فتح مکہ کے دن سیدنا ابو بکر صدیق کے والد ابو کہانہ کو لایا گیا۔ ان کے سر اور داڑھی کے بال بالکل سفید تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا رنگ بدلو اور کالے رنگ سے بچو۔ اسی طرح ایک اور روایت میں ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسی قومیں آخری زمانے میں ایسی قومیں آئیں گی جو کبوتر کی کپوتوں کی کالی رنگ کا خصاب کرے گی، وہ جنت کی خوشبو تک نہ پائے گی۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ کالے رنگ کے بال جو ہیں وہ نہیں لگانے چاہیے، کالا رنگ نہیں کرنا چاہیے۔ جو مختلف مہندی وغیرہ ہے وہ لگا لینی چاہیے، لیکن رنگ نہیں کرنا چاہیے۔ سیدنا عمر سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غذا سے منع کیا ہے۔ غذا کی 4 اقسام ہوتی ہیں۔ اب سب سے پہلے یہ ہے کہ سر کا بال نہ منڈوانا، بلکہ جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے بادلوں کی طرح ٹکڑوں سے منڈوانا۔ جبکہ دوسری یہ ہے کہ درمیان سے سر کے بال منڈوانا اور اطراف سے بالوں کو چھوڑ دینا۔ جبکہ تیسری یہ ہے کہ اطراف سے منڈوانا اور درمیان سے سر کے بال چھوڑ دینا۔ بلکہ چوتھی یہ ہے کہ آگے سے بال منڈوانا اور پیچھے سے چھوڑ دینا۔ اس کو آپ کو آسان طریقے سے یہ بتاتے ہیں کہ پہلا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو اپنے بال کٹوانے ہیں وہ تمام کٹوا دیں اور صحیح طریقے سے کٹوائیں، اسلامی طریقے سے کٹوائیں، تو یہ اچھا بھی لگے گا اور ثواب بھی ہوگا۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے۔